बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर है और आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसमें कोई शक नहीं कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान इस वक्त एक अजीब किस्म की दहशत गर्दी की लपेट में है। जब से पाकिस्तान ने, अगर आपको याद हो, अफ़गानिस्तान के अंदर एक सर्जिकल स्ट्राइक्स की थी 3 सूबों में मुख्तलिफ, कहा जाता है कि 18 के करीब दहशत गर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया गया था। उसके बाद से बज़ाहिर ऐसे लगता है कि कोई उस तरह का ख़ुदकुश हमला खैबर पख्तूनख्वा या बलूचिस्तान में नहीं हुआ जिस तरह माजी में होते रहे। अल्लाह करे ऐसा आइंदा भी ना हो। कराची में एक वाक़या ज़रूर हुआ है, आपके इल्म में है कि वो 5 गैर मुल्कियों को कत्ल करने की या हलाक करने की एक साजिश की गई थी जिसको नाकाम बना दिया गया। और उसमें एक पुलिस वाला शहीद हुआ और जो हमलावर हैं, मेरा ख्याल है एक तो वो धमाके से उसने अपने आप को उड़ा लिया था और दूसरा पुलिस वालों ने मार दिया था। तो उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा में एक नया ट्रेंड देखने को मिला है। नया ट्रेंड ये कि आपको पता है कि वो सॉफ्ट टारगेट देखते हैं। तो उन्होंने, यानी दहशत गर्दों ने, डेरा इस्माइल ख़ान के इलाके में गुज़श्ता तकरीबन 1 हफ़्ते के दौरान 8 कस्टम एहलकारों को इसी तरह निशाना बनाया और वो शहीद हो गए। इनमें से 5 एहलकार तो ऐसे थे कि उन पर हमला जब किया गया तो ड्राइवर गोली लगने से शहीद हुआ, उससे गाड़ी बेकाबू हो गई, वो किसी खाई में गिरी जिसके नतीजे में दीगर 4 अफराद और फिर बाद में एक और कस्टम एहलकार उसमें शहीद हुए। और उसके बाद फिर 2 और कस्टम एहलकार, जिनमें एक कस्टम का सिपाही कह लें या कांस्टेबल कहते हैं और एक इंस्पेक्टर कस्टम का शामिल था। तो बज़ाहिर इससे ऐसा महसूस होता था कि वो आप सॉफ्ट टारगेट देख रहे हैं, यानी सिक्योरिटी फोर्सेस जो हमारी अफवाज पाकिस्तान है उन पर वो हमला नहीं कर रहे। आम तौर पर हमारे यहाँ जो कस्टम के जो एहलकार हैं वो जब गाड़ी को रोकते हैं या अपनी पेट्रोलिंग पर जा रहे हों तो उनके पास बुलेट प्रूफ जैकेटें या वेस्ट वगैरह नहीं होती, तो वो वैसे गाड़ी को रोक लेते हैं। तो कुछ भी हो सकता है, इसलिए अब ज़रूरी ये है कि कस्टम एहलकार अपना जो भी उनके लिए गैजेट्स हैं या उनको दिए जाएं, अगर नहीं है कि वो भी तो इन द लाइन ऑफ ड्यूटी ही हैं। यानी एक लिहाज से आप देखें तो वो भी कानून नाफिज करने वाले अदारों में से एक अदारा है कस्टम। अब आज रात, यानी जब आप वीडियो देख रहे होंगे उससे गुज़श्ता दरमियानी शब, ये वाक़या इस तरह होता है कि वहाँ पर CTD यानी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट जो हमारा है उसके हुकाम को या एहलकारों को एक खुफिया इत्तला मिलती है जिस पर एक बड़ी मुअस्सर कार्रवाई की जाती है। और इस कार्रवाई के नतीजे में 8 दहशत गर्दों को ठिकाने लगा दिया गया। और बताया ये जाता है कि इसमें एक जो दहशतगर्द था वो इंतहाई मतलूब था जिसका नाम जहांज़ेब बताया गया है। अभी तक ये वाज़ेह नहीं है कि इनका ताल्लुक़ तहरीक तालिबान पाकिस्तान से यानी TTP से या कोई और ग्रुप है या कोई और ग्रोह है, लेकिन गालिब इम्कान यही है कि डेरा इस्माइल ख़ान, टांक, लखी, मरवत, इन इलाक़ों में ज़्यादातर TTP के हमला आवर ही इस तरह की कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। अब ये भी कहा जा रहा है कि डेरा इस्माइल ख़ान ज़ाहिर एक बड़ा शहर है कि उसके अंदर सहूलतकार मौजूद हैं जिनके लिए अब सर्च ऑपरेशन जारी है। अच्छा, दूसरी जानब मैं एक वाक़या तो नहीं है, ये एक हमारे मुल्क के बहुत से अलमियों में से एक अलमिया ये है कि हमारे यहाँ मुहर्रम हो, हमारे यहाँ चेलम हो, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का कोई और वाक़या हो, हम फौरी तौर पर इंटरनेट डाउन कर देते हैं, हम ये जो मवासलात के निज़ाम है दरम बरम कर देते हैं। अब ईरान के सदर इब्राहिम रईसी पाकिस्तान के 3 रोज़ा दौरे पर आए हैं और मेरा ख़्याल है कि
اسلام آباد، لاہور اور کراچی کے لوگ دعا کر رہے ہوں گے کہ وہ کس دن واپس جائیں گے. ان کا 3 روزہ دورہ ہے، آج ختم ہو جائے گا. لیکن وہ لاہور میں گئے تو یہی صورتحال تھی. ایک تو عام تعطیل کا اعلان کیا گیا، اس کے بعد سڑکیں بند کر دی گئیں، پھر جناب انٹرنیٹ بند کر دیا گیا، موبائل فون کی سروس معطل کر دی گئی. یہی صورتحال آج کراچی میں تھی. شام 7 بجے تک اب آپ اندازہ کیجئے کہ مختلف سڑکوں کو بند کر دیا گیا. اب کراچی جیسے بڑے شہر کو بند کر دیا گیا. پھر اسی طرح کراچی میں بھی عام تعطیل کا اعلان کیا گیا. میرا ایک سوال بنتا ہے، عام ایک آرڈنری جسے کامن سٹیزن آپ کہیں، عام شہری کی حیثیت سے، اور آپ کا بھی بنتا ہے کہ یہ کوئی سوچے کہ پاکستان کے صدر آصف علی زرداری ایران کے دورے پر جاتے ہیں اور انہوں نے 2 یا 3 شہروں کا دورہ کرنا ہے. مثال کے طور پر یہ تہران، اصفہان، مشہد، یہی بڑے شہر ہیں. تو کیا ایرانی حکومت ان شہروں میں عام تعطیل کا اعلان کر دے گی؟ ان شہروں میں کی ٹریفک کو بند کر دیا جائے گا، یا اس میں جو ٹیلی فون کی سروس ہے یا جو انٹرنیٹ کی سروس ہے وہ معطل کر دے گی؟ میرا خیال نہیں، میرا یقین ہے کہ ہرگز نہیں. لیکن یہ عجیب بات ہے کہ پاکستان میں اب کراچی جیسے شہر میں تعطیل کرنا 1 روز کی اور اس طرح اس کو بند کر دینا، پتہ نہیں کتنے اربوں روپے کا نقصان ہوا ہوگا کراچی میں. اسی طرح لاہور میں. چلیں اسلام آباد میں کوئی اس طرح تجارتی سرگرمیاں نہیں ہوتی، لیکن حکومت کو چاہیے کہ جناب اگر آپ نے روٹ لگانا ہے ان کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے لے کر جائیں. آپ کا مہمان ہے کوئی، اس کو کسی جگہ، اب کراچی میں وہ انہوں نے گورنر ہاؤس اگر گئے ہیں، وزیر اعلیٰ تو وہاں ہاؤس اگر گئے ہیں تو وہاں پر یقینی طور پر ہیلی پیڈ ہوگا. یا وہ جامعہ کراچی میں گئے ہیں جہاں ان کو اعزازی ڈگری دی گئی ہے PhD کی یا ڈاکٹریٹ کی، تو اس طرح کا کوئی متبادل انتظام کرنا چاہیے. ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ جناب کوئی ملک، کسی ملک کا دوست، اسلامی برادر، اسلامی ملک کا سربراہ پاکستان میں آئے اور آپ اپنے ملک کو بند کر کے رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم جانتے ہیں کہ دہشت گردی ہے، لیکن اس کے اور بھی طریقے بہت سے ہو سکتے ہیں. پوری دنیا میں دہشت گردی کا خطرہ یا خدشہ ہمیشہ رہتا ہے. اب کل کو اگر محمد بن سلمان اگر آ گئے 3-4 دن کے لیے پاکستان میں تو کیا صورتحال ہوگی؟ یہ سوچنے کی باتیں ہیں. لیکن ظاہر ہے زندہ قومیں ہوں تو وہ اس طرح نہیں کرنے دیتی. ایک چھوٹا سا واقعہ ہے، پھر کبھی سنا دوں گا. اس وقت میرا خیال ہے آپ بھی بور ہو رہے ہوں گے، لیکن اس کا میں عینی شاہد ہوں. ہالینڈ کے اندر یہ ہوا کہ یہ 2003 کی بات ہے. میں ہالینڈ کے ایک شہر ہے جو ان کا دارالحکومت آپ کہہ لیں، دی ہیگ، میں وہاں پہ تھا. تو پتہ چلا کہ جناب وہاں پہ لوگ جلوس نکال رہے ہیں، 100-200 لوگ ہوں گے، کہ وہاں پر اس وقت کے صدر، امریکی صدر بش نے آنا تھا. تو وہاں کی حکومت نے کہا تھا کہ جی یہ اس سڑک کو ہم بند کر دیں گے بش کی سیکیورٹی کے لیے. 300-400 لوگوں نے جلوس نکالا. انہوں نے کہا جی کہ اگر صدر بش کو صدر بش اپنے آپ کو ہالینڈ جیسے ملک میں غیر محفوظ سمجھتے ہیں تو تھینک یو ویری مچ، وہ نہ آئیں. یہ اس طرح کے بینر انہوں نے اٹھا رکھے تھے. اور یقین کیجئے کہ وہاں کی حکومت مجبور ہوئی. انہوں نے پھر کہا جی کہ ہم اس سڑک کو بھی بند نہیں کریں گے، اور اگر وہ ادھر آئے تو اس سڑک سے گزاریں گے بھی نہیں. یہ ہوتی ہیں زندہ قومیں، یہ ہوتی ہیں حکومتیں. لیکن ہمارے ہاں بیرونی صدر یا وزیر اعظم کو تو ایک طرف رکھیں، اپنا وزیر اعظم اور صدر یا گورنر یا وزیر داخلہ یا وزیر اعلیٰ جب کسی جگہ سے گزر رہے ہوں تو روٹ لگ جاتے ہیں. اور وہ جو اپنے آپ کو عوام کا خادم کہتے ہیں، اس وقت انہیں یہ احساس نہیں ہوتا کہ گرمی میں، سردی میں اسکول سے آنے والے بچے اپنے جاب سے تھکے ہارے واپسی پر یا جاتے ہوئے لوگوں کے ساتھ ہم کیا سلوک کرتے ہیں. سوچئے گا ضرور. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.